आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन हैं कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तमाम सहाबा इकराम रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पर, जो हिदायत के सितारे हैं। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो अलम नशरह लका सदरक के हवाले से है। इंशाअल्लाह ताला अगर आप ये अमल करते हैं तो ढेरों खुशियां आपका मुकद्दर बन जाती हैं। जो कि इंसान इसका अमल करता है तो वो कभी किसी का मोहताज नहीं होता। अल्लाह ताला उस पर हर किस्म की परेशानियों को उससे खत्म फरमा देते हैं, खा वो डिप्रेशन के हवाले से हो, रुकावटों के हवाले से हो, कुव्वत इरादी के कमजोर होने के हवाले से हो, किसी भी हवाले से हो, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला उसकी परेशानियों को खत्म फरमाएंगे। मर्ज के हवाले से है तो मर्ज दूर हो जाएगा, मुश्किलात के हवाले से है तो मुश्किल में आसानी पैदा हो जाएगी, बीमारियों के हवाले से है, किसी भी हवाले से इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसको जो है वो उसकी रहनुमाई फरमाते हैं, उसकी मदद फरमाते हैं। अगर किसी तजारती कर्ज के हवाले से या खरीदो फरोख्त के हवाले से या आप कारोबार में बरकत के हवाले से करना चाहते हैं तो इंशाअल्लाह ताला कारोबार में माल में आपको नफा भी होगा। जो भी इंसान इंशाअल्लाह इसको पढ़ता है और हमेशा की इस पर इख्तियार करता है तो अल्लाह ताला उसको बेगम कर देते हैं। शब रोज उसके बड़े सुकून से गुजरना शुरू हो जाते हैं। तो आपने जरूर इस अमल को करना है क्योंकि ये बड़ा ही खूबसूरत अमल है। अल्लाह करीम को पुकारने वाला कुरान करीम की जो सूरह है अलम नशरह लका सदरक, बड़ी खूबसूरत जो है वो ये सूरह है कुरान करीम की। इंशाअल्लाह ताला इसका मुकम्मल वजीफा किस तरह से आपने इसको करना है, किस तरह से आपने इसको पढ़ना है, मुकम्मल तौर पर मैं आपसे जिक्र करूंगी। उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जो इल्म से वाबस्ता है और उनका हर काम उलूम को मोहताज होता रहता है, जैसे तालिब इल्म है, डॉक्टर हैं, वकील वगैरह हैं, जैसे तमाम अफराद के लिए ये आज का अमल है। तो आप सूरह अलम नशरह को इसी तरह से पढ़ेंगे जैसे मैंने आपसे जिक्र किया है। आपने इसको 21 मरतबा पढ़ना है इंशाअल्लाह ताला। अव्वल आखिर दरूद शरीफ के साथ अलम नशरह की आप तिलावत करेंगे और इसके हर हर हर्फ पर आप गौर करेंगे। इंशाअल्लाह हर तरह के मसाइब का सामना करने की आपकी हिम्मत भी बढ़ेगी और आपकी रुकावटें भी दूर होंगी, दिल और दिमाग भी आपका खुलेगा, आपका डिप्रेशन भी कम होगा, आपकी जो गम है वो भी कम होंगे। इंशाअल्लाह दिल के मरीजों को दिल पर और डिप्रेशन और वहमों पर रहने वालों को अगर वो इस तरह से करें कि सर पर हाथ रखकर या सीने पर हाथ रखकर अगर ये अमल कर लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम उनको इस अमल की बरकत से उनके सीने को खोलेंगे, उनके डिप्रेशन को खत्म करेंगे और इंशाअल्लाह ताला उनके जो वहमो गुमान है या गलत जो वसवसे उनके दिमाग में आते हैं उनसे भी उनको छुटकारा हासिल होगा। क्योंकि ये सूरतुल मुबारका जो है वो दीन और दुनिया के लिए भी बड़ी मुफीद है, मालो दौलत में भी इससे इजाफा होता है, इज्जत में भी इजाफा होता है। इंशाअल्लाह ये करने से अल्लाह पाक उसको हर बीमारी से महफूज रखते हैं। और ये जो सूरह है ये सूरह इसरार इलाही का खजाना है। इसे पढ़ने से इल्म की दौलत से इंसान माला माल हो जाता है। जो भी इंसान इसको जारी रखता है, हमेशगी रखता है, इसको हमेशा इसको पढ़ता है तो वो हर मुश्किल से, ख्वाह वो कैसी ही मुश्किल क्यों ना हो, अल्लाह ताला उसके लिए आसानियां पैदा फरमाते हैं। अलम नशरह लका सदरक जो है, अलम नशरह जिसको कहते हैं सूरह अलम नशरह है, इसके हवाले से अल्लाह करीम ने फरमाया क्या हमने नहीं खोल दिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने को, और क्या हमने नहीं उतारा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो भारी बोझ जो आपके सीने पर था, जिसने आपकी कमर झुका दी थी। हमने आपका जिक्र बुलंद कर दिया, बस यकीनन तंगी के साथ आसानी है, यकीनन तंगी के साथ आसानी है। पर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबलीग और अहकाम से फारिग हों तो रियाजत में लग जाया करें और अपने रब की तरफ रगबत और रुजू रखा करें। तो ये वो सूरह है अलम नशरह। अलम नशरह लका सदरक को जब आप पढ़ते हैं या इसका वजीफा आप करते हैं तो हमेशा कोशिश किया करें जो भी वजीफा आपसे जिक्र किया जाता है तो उसके तर्जमे को भी बड़े गौर से पढ़ा करें, क्योंकि इसमें हमारे लिए भी एक सबक है। क्योंकि कुरान करीम जो है वो पूरी उम्मत के लिए आने वाली जब तक ये दुनिया कायम रहेगी इस कुरान को पढ़ा जाया करेगा, और इसका जो सबक इसमें दिया गया है वो तमाम उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी है। तो इसमें गौर व फिक्र करें कि जब इंसान
انسان کے سینے کو اللہ کھول دیتے ہیں اپنے کلام کے ذریعہ سے، اپنے ذکر اذکار کے ذریعے سے، تو اللہ تعالیٰ اس کے سینوں سے وہ بوجھ اتار دیا کرتے ہیں، اس کے سینے سے پریشانیاں، ڈپریشن، غم اللہ پاک دور کر دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس انسان کو جو اللہ کو پکارتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ذکر کو بلند فرما دیتے ہیں۔ دنیا اس کو، دنیا کا بچہ اس کو جانتا ہے کہ یہ عزت والا ہے، سرفرازی والا ہے، سربلندی والا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس طرح سے اس کو مقامات عطا فرماتے ہیں۔ پھر اللہ کریم فرماتے ہیں کہ پریشان کیوں ہوتے ہیں آپ اپنی پریشانیوں سے، مشکلات سے؟ اللہ کریم کا تو وعدہ ہے ہر مشکل کے بعد آسانی کا، اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا۔ اللہ پاک ہر مشکل کے بعد آسانی کا وعدہ فرماتے ہیں۔ تو اس وقت میں جو ہمیں کوئی تنگی ہے، کوئی مشکل ہے، تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ اللہ پاک فرماتے ہیں فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ، کہ آپ ریاضت میں لگ جایا کریں، اللہ کے ذکر میں لگ جایا کریں، اللہ کی طرف رغبت آپ کی ہونی چاہیے۔ تو اللہ کریم جب خود ہمیں طریقہ کار قرآن کریم میں فرماتے ہیں، کیونکہ قرآن کریم کے تو ہر حرف میں ثواب و تاثیر و شفا و برکات ہیں، ایسے لوگ جو دنیاوی طور پر کافی پریشان رہتے ہیں، یا ان کی یادداشت خراب ہو جاتی ہے، سینے پر بوجھ سا رہتا ہے، دل ذرا سی بات پر گھبرا جاتا ہے، انجانے خوف پریشان کرتے ہیں، اور کاروباری یا نوکری جو ہے وہ اس پر جم نہیں پاتے ہیں، یا کاروبار پر جم نہیں پاتے ہیں، وسوسے کھائے رکھتے ہیں، قوت ارادی ان کی کمزور ہے، تو وہ لوگ کوئی سخت سے سخت اگر اس کے لیے کوئی عمل پیش آ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے بھی نکلنے کے راستے اس کو فراہم کرتے ہیں۔ اگر کوئی انسان جو ہے وہ دل کے مرض میں جو مبتلا ہے، تو اگر وہ اس کو کرے سینے پر ہاتھ رکھ کر، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کے مرض میں تخفیف فرمائیں گے۔ اگر کسی کو پیشاب کی تکلیف ہے، اس سے نجات پانا چاہتا ہے، تو اس کو چاہیے کہ سورہ الم نشرح کو اسی طرح سے پڑھے، 21 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کرے اور اس کو پی لے۔ اور اگر کسی کو پتھری ہے مثانے میں، یا پتھری ہے اس کے گردے میں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کا پانی اگر روزانہ 21 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کرے گا، تو وہ پتھری ریزہ ریزہ ہو کر ختم ہو جائے گی۔ اس کو انشاءاللہ اگر روزانہ اپنا معمولی بنا لے گا، تو کچھ جو پتھریاں ہوتی ہیں وہ جڑ والی ہوتی ہیں، وہ اگر آپ ایک مرتبہ نکل جاتی ہے تو دوبارہ سے جو ہے وہ بن جاتی ہیں۔ اگر وہ اس عمل کو جاری ہی رکھے گا، تو انشاءاللہ کبھی بھی اس کو دوبارہ جو ہے وہ پتھری نہیں ہوگی۔ اگر کوئی نفع حاصل کرنا چاہتا ہے مال کے حوالے سے، تجارت کے حوالے سے، تو انشاءاللہ اس کو چاہیے کہ اس عمل کو اپنا معمول بنائے۔ انشاءاللہ تعالی اللہ کریم اس کے مالوں میں، اس کی اولاد میں، اس کے جو کاروبار ہے اس میں برکت عنایت فرما دیں گے۔ جو بھی شخص اس کو پڑھتا ہے، ہمیشہ پڑھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو بے غم کر دیں گے، اس کے شب و روز میں اللہ پاک جو ہے وہ سکون پیدا فرما دیں گے۔ تو اگر آپ اس کو جس طرح سے عمل ذکر کیا، اگر آپ اس طرح سے کر لیں، اور سر پر ہاتھ رکھ کر اگر آپ جو ہے وہ علم نشرح پڑھ لیتے ہیں، یا سینے پر ہاتھ رکھ کر اگر آپ علم نشرح پڑھ لیتے ہیں، تو ایک انسان کا توجہ اس پر قائم ہو جاتی ہے۔ سر پر ہاتھ رکھ کر پڑھیں گے تو انشاءاللہ دماغ بھی آپ کا کھلے گا، سینے پر ہاتھ رکھ کے کریں گے تو سینے کو اللہ پاک اپنے جو ہے وہ علم کے لیے کھول دیں گے، سمجھنے کے لیے کھول دیں گے۔ تو آپ ضرور اس عمل کو جو ہے وہ توجہ سے اور یقین سے پڑھیں، اور اس کے الفاظ ہیں ان پر غور لازمی کیا کریں۔ اور دوسری بات، جب آپ پر کوئی بھی مشکل پیش آتی ہے تو اللہ کے کلام کے ذریعے سے اللہ سے مدد مانگا کریں، کیونکہ اس میں تاثیر بھی ہے، شفا بھی ہے، برکات بھی ہے، پھر ثواب بھی ہے اللہ کے ذکر کے ساتھ۔ تو ہرگز بھی اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کی طرف متوجہ نہ ہوا کریں، ہمیشہ اللہ سے ہی جڑے رہا کریں، اللہ تعالیٰ سے ہی مانگا کریں، کیونکہ جو کام اللہ کی ذات کرتی ہے وہ کوئی بھی غیر اللہ جو ہے وہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ وہ کر پائے، خواہ وہ کوئی انسان ہے، کوئی بت ہے، کوئی بھی ہے، وہ اس چیز کی صلاحیت نہیں رکھتا، کیونکہ اللہ کریم جو ہے اس کے حکم سے ہی اس دنیا میں اگر کوئی پتا بھی گرتا ہے تو اللہ کے حکم سے گرتا ہے۔ تو اگر آپ اللہ تعالیٰ کے لیے ہی، اللہ ہی کو پکار کے اگر آپ کام کرتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی بھی عمل ہے اگر اس کا تعلق قرآن کریم سے، اللہ کے اذکار سے، تو وہ آپ کو ضرور فائدہ دے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو آپ مکمل طور پر اس پر یقین رکھیں، آپ کو ہر قسم کی پریشانیوں سے نجات ہوگی، آپ کو وساوس آپ سے دور ہوں گے، قرض سے نجات ہوگی، اللہ تعالیٰ دماغ کی کمزوری کو بھی دور فرمائیں گے، ہر قسم کی انشاءاللہ تعالیٰ پریشانیوں سے آپ کو دور رکھیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔